बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम और न्यूज़ के साथ में हूं नज़ारा। रुख करते हैं खबरों का। एसएसपी मीरपुर हवाला शौकत की खुसूसी हदायत पर मीरपुर पुलिस की मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयाँ। 4 किलो से ज़ायद चर्स और 52 बोतल शराब बरामद। 1 इश्तहारी समेत 6 मुलजमान गिरफ्तार। 2 गाड़ियाँ जब्त। डडियाड पुलिस ने कार्रवाई करते हुए मशहूर ड्रग डीलर और इश्तहारी मुलजम ताहर महमूद को गिरफ्तार करते हुए इसकी निशानदेही पर 2.5 किलो चर्स बरामद कर ली। थाना पुलिस मंगला ने एंट्री पॉइंट मंगला पर चेकिंग के दौरान गाड़ी से 1 किलो से ज़ायद चर्स बरामद करते हुए मुलजम शबीर सकना गुजरांवाला और इसकी बीवी को गिरफ्तार कर लिया। मुलजम फैमिली के हमरा गाड़ी पर मंशियात स्मगलिंग करता था, जबकि कैरी डब्बा से मुलजमान अब्दुर्रहमान साकन मनसहरा और फरक सईद साकन लाहौर से 510 ग्राम चर्स समेत गिरफ्तार कर लिया। थाना चकसवारी ने कार्रवाई करते हुए मुलजम शिराज साकन करती के कब्जे से 52 बोतल शराब करते हुए गिरफ्तार कर लिया। बकर से हमारे ब्यूरो चीफ मलिक रिजवान ओलक की रिपोर्ट के मुताबिक गवर्नमेंट गर्ल्स एलिमेंट्री स्कूल डगर ओलक में सोलर पैनल की तनसीब का इफ्तिताह डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर वुमेन निगत जमील ने हमरा डिप्टी डीईओ जनाना फरीहा अमीर के साथ रिबन काट कर दिया। इस पुरवकार तकरीब में एईओ आमना यकूब, हेड गवर्नमेंट गर्ल्स एलिमेंट्री स्कूल नसरीन शम्स, मीडिया फोकल पर्सन आमरा बतूल और स्कूल कौंसल के अरकान और स्कूल स्टाफ ने भरपूर शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर फॉर वुमेन निगत जमील का कहना था कि हम इंशाल्लाह बहुत जल्द तमाम स्कूलों को सोलर पैनल पर लेकर आ रहे हैं, जिसमें हमारे डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर शबीर अहमद साबरी का बहुत अहम किरदार है। निगत जमील ने मुमकिन जंगी तनाव के हालात में तलबा साथी को मोहतात रहने और गाही हासिल करने की जरूरत पर जोर दिया। उन्होंने तलीम निस्वा की अहमियत को उजागर करते हुए कहा कि एक तालीम याफ्ता माँ एक महजब और तरक्की याफ्ता नस्ल की जामन होती है। इस मौका पर उन्होंने इनरोलमेंट मुहिम को तेज करने और अहदाफ को जल्द मुकम्मल करने की हदायत भी की। उन्होंने एईओ आमना यकूब, हेड गर्ल्स एलिमेंट्री स्कूल डगर ओलक नसरीन शम्स और स्टाफ की कोशिशों को सराहते हुए कहा कि बच्चों के वालिदैन से करीबी रवाबत रखें और बच्चों को न सिर्फ तालीमी लिहाज से तैयार करें बल्कि जहनी जिस्मानी तौर पर मुस्तफीद और बाशऊर बनाएं ताकि वो किसी भी गैर मामूली सूरत हाल का भरपूर और महफूज अंदाज में सामना करने के लिए तैयार हों। आखिर में उन्होंने पाकिस्तान की वकास, सलामती और तरक्की के लिए दुआ भी करवाई। अहले इलाके ने तकरीब को मजमूई तौर पर माहौलियाती बेहतरी की जानिब एक मुस्बत कदम करार दिया है। अब रुख करते हैं सियालकोट का। डिविजनल ब्यूरो चीफ वहीद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय जारहियत और मुल्की सूरत हाल के पेश नज़र डीपीओ सियालकोट फैसल शहजाद की सरबराही में कॉन्फ्रेंस रूम पुलिस लाइन्स में अहम इजलास। तर्जमान सियालकोट पुलिस के मुताबिक मौजूदा पाक भारत सरहदी कशीदगी के तनाज़र में डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर सियालकोट फैसल शहजाद की ज़ेर सदारत ज़िला इंतजामिया तमाम SDO, SHOs और दीगर मुतल्लिका अफसरान के हमरा एक अहम इजलास मुनक्कद हुआ। इजलास में पाक अफवाज के शाना बशाना भारतीय जंगी जुनून का मुंह तोड़ जवाब देने और मकार दुश्मन की किसी भी मुमकिन बुज़दिलाना कार्रवाई की सूरत में फौरी रद्द अमल के लिए जामिया हिकमत अमली पर गौर किया गया। डीपीओ सियालकोट ने शहर में मौजूद अहम तनसीबात की हिफाजत, शहरों की जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ और मुमकिन जंग ज़दा इलाकों से मुतासरा शहरों को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने के इंतजामात का तफसीली जायजा लिया और मुतल्लिका अफसरान को वाज़ेह हदायत जारी की कि शुरा इजलास ने इस अज़म का इजहार किया कि वतन अजीज़ की सलामती, दफा और इस्तेहकाम के लिए किसी भी कुर्बानी से दरेग नहीं किया जाएगा, हत्ता के जानों का नजराना पेश करने से भी गुरेज नहीं किया जाएगा। खबर शामिल करते हैं सियालकोट से। डिविजनल ब्यूरो चीफ वहीद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक मौजूदा कशीदा हालात के पेश नज़र सियालकोट पुलिस की क़यादत में फर्जी मशकों का इनेकाद किया गया, जबकि मशकों में पुलिस, एलीट फोर्स, ट्रैफिक पुलिस, सिविल डिफेंस, रेस्क्यू और दीगर इमदादी इदारों ने हिस्सा लिया। डीपीओ सियालकोट फैसल शहजाद कहना है कि मशकों का मकसद किसी भी हंगामी या नागहानी सूरत हाल में शहरियों के तहफ़्फ़ुज़, इन्हला और फौरी इमदादी कार्रवाइयों को मौसर बनाना है, जबकि पुलिस और तमाम इदारे हर हालत में आवाम की जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमा वक़्त तैयार और पुरज़म हैं। खबर शामिल करते हैं नारोवाल से। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मोहम्मद अहमद काजी की इस रिपोर्ट के मुताबिक नारोवाल मुल्क भर की तरह नारोवाल में भी भारतीय जारहियत के खिलाफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से पाक फौज के साथ यकजहती के लिए रैली निकाली गई। रैली की क़यादत नारोवाल मुस्लिम लीग नून के सिटी सदर ख्वाजा मोहम्मद नदीम भट्ट, नायब सदर मुस्लिम लीग नून नारोवाल आबिद भट्ट, जनरल सेक्रेटरी मुस्लिम लीग नून नारोवाल मुजम्मल हफीज ने की। रैली के शुरा ने पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद के साथ मोदी सरकार के खिलाफ मुर्दाबाद के नारेबाजी की। रैली में सियासी रहनुमाओं के साथ मजहबी, सिविल सोसाइटी, वकला बरादरी, अंजुमन ताजरान और सहाफ़ी बरादरी के नुमाइंदगान ने शिरकत की। रैली के शुरा ने पाकिस्तान और पाक फौज जिंदाबाद के नारों के साथ मोदी सरकार के खिलाफ मुर्दाबाद के नारे भी लगाए। शुरा का कहना था कि भारतीय जारहियत का जवाब देने के लिए हम सब तैयार हैं और हम मुल्क की खातिर अपनी जानों के नजराने पेश करेंगे। पाक फौज भारत का नाम दुनिया के नक्शा से मिटा देगी और पाकिस्तानी कौम भारत के खिलाफ मुतहिद है और रहेगी। पाक फौज हमारा फख्र और मान है। पूरी कौम अपनी
مسلح افواج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ آج کی ریلی والے جس طرح آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ ایک انڈیا نے جنگ کا ماحول بنایا ہوا ہے اور پاکستان کا وہ ایک برداشت کو آزما رہا ہے، اور ہم ایک مسلمان ایز اے لیڈر پرامن قوم ہیں جس کا مظاہرہ ہمارے چیف آرمی سٹاف، ہمارے سیاستدان، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کر رہے ہیں، مگر وہ اس کا اندازہ غلط لگا رہا ہے۔ جس طرح اس نے رات کے اندھیرے میں ڈرون میزائل کا حملہ کیا سول آبادی پر، گزشتہ رات کو بھی سول آبادی پر ڈرون کے ذریعے حملہ کیا، جس میں ہمارے 4 نوجوان جس طرح شدید ایک زخمی بھی ہوئے، ایک سویلین کا شہید بھی ہوئے۔ اب تو حمودی کو جس طرح اس نے رات کی تاریکی میں حملہ کر کے ہماری مزاحجت کو شہید کیا، ہمارے ننھے بچے کو شہید کیا، لیکن الحمدللہ پاکستان ایک ایسی قوم ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ تمہاری عبادات پر اٹیک نہیں کرے گی، تمہارے ننھے بچوں کو شہید نہیں کرے گی، لیکن تمہاری فوج میں گھس کر تمہیں تباہ و برباد ضرور کرے گی۔ اور الحمدللہ اگر وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس میزائل کے حملے سے مسلمان ڈر جائیں گے، تو میں سمجھتا ہوں کہ مسلمان ایک ہی بات سمجھتے ہیں کہ وہ اپنے ملک پر، اپنی افواج پر شہید ہونے کو ترجیح دیں گے۔ اور الحمدللہ آج وہ دیکھ رہا ہوگا مودی کہ پاکستان کی عوام، اگر تم نے مسائل برسائے ہیں لیکن ہمارے روزمرہ کا معمول۔ شیرگڑھ سے راجہ حمید اختر کی رپورٹ کے مطابق احتجاج کی فوٹیج بنانے پر یاسین ASI نے صحافی سے کیمرہ توڑ کر قلم اور موبائل چھین لیا۔ سنگین نتائج کی دھمکیاں۔ صحافتی تنظیم میں سراپا احتجاج، نکے تھانے دار یاسین کی نوکری سے برخاستی کا مطالبہ۔ قائد اعظم پریس کلب کو اطلاع ملی کہ طالبہ پر تشدد کی اطلاع ملنے پر کوریج ٹیم موقع پر پہنچی اور مدعیہ اور متاثرین نے صحافیوں کو پرامن احتجاج نوٹ کرواتے ہوئے بتایا کہ 15 پکار کی کال کو کیے ہوئے 1 گھنٹے کے لگ بھگ ہونے کو ہے، مگر پولیس مدد کو نہ پہنچی ہے۔ دوران احتجاج ہی تھانہ صدر حجرہ محمد یاسین ASI اکیلا گیا اور آتے ہی کوریج کرتے ہوئے صحافی اسامہ ریاض جج سے اس کا کیمرہ چھین کر زمین پر دے مارا اور توڑ دیا، جبکہ قلم اور موبائل فون زبردستی اپنے قبضے میں کرتے ہوئے کہا کہ تمہاری جرت کیسے ہوئی، تم پولیس کے خلاف بیان ریکارڈ کر رہے ہیں، اور مدعی فریق کو تھانے آنے کا کہہ کر صحافی کو سنگین نتائج کی دھمکیاں دیتا ہوا چلا گیا۔ اس واقعے پر قائد اعظم پریس کلب حجرہ کا ہنگامی اجلاس زیر صدارت چودھری غلام سول صدر منعقد ہوا، جس میں اس واقعے کے خلاف قرارداد مذمت پیش کی گئی، جسے بھاری اکثریت سے منظور کرتے ہوئے ڈاکٹر عثمان انور IG پنجاب کو تحریری درخواست بھیجی گئی، جس میں اعلیٰ سطحی انکوائری کر کے 15 کی کال پر 1 گھنٹہ تاخیر سے پہنچنے، صحافی کا کیمرہ توڑنے، قلم اور موبائل چھیننے، سنگین نتائج کی دھمکیاں دینے پر محمد یاسین ASI کو ڈسمس فرام سروس کرنے کا مطالبہ کیا گیا، تاکہ ایسے اختیارات سے تجاوز کر کے جگیگاری کر کے پولیس، عوام اور صحافیوں کے مابین دوریاں پیدا کرنے والوں کو عملی سزا مل سکے اور عوام کا پولیس پر اعتماد بڑھ سکے۔ 48 گھنٹوں میں داد رسی نہ ہونے کی صورت میں ضلع بھر کے صحافی احتجاجی لاہے عمل طے کریں گے، عندیہ بھی دے دیا گیا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں کراچی سندھ سے۔ ہمارے بیورو چیف عرفان مری کے مطابق چھیپا فاؤنڈیشن کا ایک ویڈیو میسیج مزید جانیے اس ویڈیو میں۔ ہماری سب سے بڑی طاقت اور سب سے قیمتی اثاثہ پاک فوج کے جوان اور افسران ہیں، جن کی بدولت ہم چین اور آرام کی نیند سوتے ہیں۔ پاک فوج کے بہادر جوان سر پر کفن باندھ کر ہماری سرحدوں کی حفاظت پہ مامور ہیں۔ میں پاک فوج کے تمام غازیوں اور شہداء کو بھرپور خراج عقیدت پیش کرتا ہوں۔ ملک کی حرمت کے لیے جان نچھاور کرنے والا ہر شہید قابل فخر اور قابل احترام ہے، اور ہم تا قیامت شہداء کے جذبہ قربانی کو سلام پیش کرتے رہیں گے۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ پاکستان میں آج دن بھر اسرائیلی ساختہ خود کش ڈرون سے حملہ ہوا، اب وقت ہے جاگنے کا۔ مرکزی چیئرمین مقصوم بی بی فاؤنڈیشن محمد محبوب راجپوت، ان کا کہنا تھا کہ جب پوری دنیا غضب میں اسرائیلی مظالم، بمباری اور فلسطینی نسل کشی پر سراپا احتجاج ہے، ایسے میں بھارت کا پاکستان پر انہی اسرائیلی ساختہ ہتھیاروں سے حملہ ایک سنگین اشارہ ہے۔ ISPR کے مطابق افواج پاکستان اب تک اسرائیلی 25 ساختہ ہیروپ خود کش ڈرون کو تباہ کر چکی ہے، جنہیں بھارت پاکستان کے مختلف علاقوں پر استعمال کر رہا ہے۔
है। ये वही हीरोप ड्रोन्स हैं जिनसे इसराइल ने गजाबाद स्कूल, अस्पताल, पनागज़ीन कैंप और रहायशी मकानात को निशाना बनाया। आज यही खून आलूद टेक्नोलॉजी पाकिस्तान की सरजमीन पर इस्तेमाल हो रही है। क्या ये महज एक अस्करी वाक़या है या एक सोचा समझा पैगाम? 6 और 7 मई को भारत की जानब से की जाने वाली नाकाम फ़ज़ाई कार्रवाई में इसके 5 जदीद तैयारे, ड्रोन्स और मतअद्दद फ़ौजी चौकियों को शदीद नुकसान उठाना पड़ा। इस शिकस्त के बाद भारत ने बुखलाहट में आकर इसराइली ड्रोन से हमले शुरू किए ताकि अपनी खिफ्त मिटाई जा सके। माहिरीन के मुताबिक भारत और इसराइल का गठजोड़ सिर्फ गजा या कश्मीर नहीं, अब बराह रास्त पाकिस्तान की सलामत के लिए भी खतरा बन चुका है। अफवाज पाकिस्तान ने लाइन ऑफ कंट्रोल और अंदरून मुल्क दोनों महाजों पर दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया है और वाज़िया कर दिया है कि चाहे हथियार इसराइली हों या भारतीय, दुश्मन हर हरबे को नाकाम बनाया जाएगा। सवाल ये है कि जब इसराइल फ़लस्तीनी बच्चों के खून से हाथ रंग रहा हो, जब वो मुस्लिम दुनिया के खिलाफ खुलम खुला जंग कर रहा हो, तो क्या हम पाकिस्तानी अब भी खामोश रहेंगे? क्या हम अब इसराइली मसनूआत खरीद कर दुश्मन को तक़वियत देंगे? मरकज़ी चेयरमैन मखसूम बीबी फाउंडेशन मोहम्मद महबूब राजपूत का कहना था कि ये वक्त है जागने का, बोलने का और बाइकाट का, क्योंकि जो जुल्म फ़लस्तीन में हो रहा है इसके शोले अब पाकिस्तान की फ़िज़ाओं में भी नजर आ रहे हैं। ओमान बकाए जमहूरियत रिपोर्ट। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के नायब सदर मोहम्मद महबूब राजपूत ने मीडिया नुमाइंदगान से बात करते हुए कहा है कि भारतीय जारहियत और बुज़दिलाना कार्रवाई की पुरजोर मजम्मत करते हैं। पाकिस्तान का बच्चा बच्चा मादरे वतन की हिफाजत के लिए अपनी पाक फौज के शाना बशाना खड़ा है। भारत का जंगी जुनून जनूबी एशिया को अदम इस्तेहकाम की तरफ धकेल रहा है। इस्तेहकाम पाकिस्तान हमारी अव्वलीन तरजीह है और कोई ताकत हमें कमज़ोर नहीं कर सकती। पाकिस्तान की उदमतारी, सलामती और वक़ार पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। भारत की जानब से हमला न सिर्फ पाकिस्तान की उदमतारी पर हमला है बल्कि हित्ते के अमन को सोबताज करने की घनौनी साजिश है। भारत की जानब से मुसलसल इश्ताल अंगेजी हित्ते में एक बड़े तसादम को जन्म दे सकती है। पाकिस्तान अमन का दाई है मगर अपनी सरजमीन के दफा से कभी पीछे नहीं हटेगा। हमारी मुसल्लह अफवाज पूरी तरह चौकस और दुश्मन की हर मुहिम जोई का मुंह तोड़ जवाब देने की सलाहियत रखती है। इस हमले ने पूरी कौम को एक बार फिर मुत्तहिद कर दिया है। अवाम और रियासती इदारे इस दुश्मन के नापाक अज़ाइम को नाकाम बनाएंगे। दुश्मन को ये पैगाम देना चाहिए कि हम पाकिस्तानी सिपाही और वतन के लिए हर कुर्बानी देने को तैयार हैं। पाकिस्तानी कौम दुश्मन की हर चाल को नाकाम बनाकर इस्तेहकाम पाकिस्तान का किला मजबूत करेगी। उन्होंने मजीद कहा कि बुज़दिल दुश्मन ने रात की तारीकी में हमारी इबादत गाहों, नहत्ते और मासूम बच्चों, खवातीन पर हमला करके अपनी बुज़दिली और अहलाकी पस्ती का सबूत दिया है, जो कि इंतहाई काबिल मज़म्मत और काबिल नफरत अमल है। पाक फौज का दुश्मन के 5 तैयारे गिराना फौज पाकिस्तान की पेशावराना महारत का सबूत है। पाकिस्तानी कौम एक गैरतमंद और खुददार कौम है और अपनी सालमियत, खुद मुख्तारी और कौमी वकार की इस जंग में कौम का बच्चा बच्चा पाक फौज के शाना बशाना खड़ा है। पाक फौज और पाक फिजाइया ने दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया और दुश्मन के 5 तैयारे मार गिराए। राफेल और मग तैयारों के तबाही के बाद इंडिया मुसलसल ड्रोन हमले कर रहा है, लेकिन पाक फौज घर आने वाले ड्रोन को जमीन की खाक चटवा रहे हैं। नारंग मंडी कारी आबिद हुसैन फारूकी के बेटे हाफिज मोहम्मद ने जामिया हुसैनिया तबलीग इस्लाम लद्दे के शरके से कुरान करीम मुकम्मल हिफ्ज़ कर लिया। सियासी समाजी शख्सियात समेत अहले इलाका की तरफ से मुबारकबाद पेश की गई। कारी आबिद हुसैन फारूकी के बेटे हाफिज मोहम्मद की तकमील कुरान की पुरवकार तकरीब में मौलाना ज़ुबैर अहमद और सादसा साबिक सिटी नाज़म चौधरी गुलाम अब्बास गुज्जर, चेयरमैन मार्केट कमेटी मियां अमजद अली, साबिक कौंसलर मोहम्मद शफीक भट्ट और चेयरमैन सब्जी फ्रूट मंडी मोहम्मद जावेद भट्ट और तुलबा ने शिरकत की। मौलाना ज़ुबैर अहमद ने हाफिज मोहम्मद के कुरान करीम मुकम्मल करने पर वालिदैन को मुबारकबाद पेश की। कारी आबिद हुसैन फारूकी का कहना था कि मेरे बेटे का कुरान करीम मुकम्मल हिफ्ज़ करना अल्लाह पाक कबूल फरमाए। इस पुरमसरत मौका पर मदरसे के तुलबा में मिठाई तकसीम की गई। अहले इलाका की तरफ से मुबारकबाद का सिलसिला जारी। चलते हैं सखर की तरफ, खबर शामिल करते हैं। ब्यूरो चीफ ऑन न्यूज़ मुजफ्फर आबरू की रिपोर्ट के मुताबिक सखर न्यू तलका सिंधड़ी होटल के करीब बटाई टाउनशिप की जानब से एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें बड़ी तादाद में बुजुर्ग, समाजी रहनुमाओं और सिविल सोसाइटी के अफराद ने शिरकत की, जिनमें हज़रत साईं पीर तरीके साईं अब्दुल वहाब चाचड़, हज़रत मौलाना नज़ीर अहमद महर, हज़रत मौलाना खुदा बख्श चाचड़, शेर मोहम्मद, मीर मोहम्मद नवाज शरीफ, पंजम गिलानी और दीगर ने शिरकत की। बंधानी आमर अराइन, GM जतोई, रईस
عالم خان اور دیگر انہوں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بہترین کاروبار بھی عبادت کا حصہ ہے جسے ہم عبادت سمجھتے ہیں. ان کا مزید کہنا تھا کہ یہ غریب اور محنت کش طبقے کے لیے ایک بہترین موقع ہے جس سے اس طبقے سے تعلق رکھنے والے ہر فرد اپنا سستا اور اچھا پلاٹ بک کروا سکتے ہیں. مقررین نے کہا کہ بٹائی ٹاؤن شپ کی باقاعدہ دعا ایک نئے انداز میں شروع ہوئی ہے جس میں ٹاؤن شپ کے مالک میں مصری خان چاچڑ نے ٹاؤن شپ کا پورا پلانٹنگ سسٹم برادر عاشق حسین کلوہاڑ کے حوالے کر دیا جس کے بعد بٹائی ٹاؤن شپ اسکیم کی پلانٹنگ جدید اور نئے انداز میں شروع کی گئی. پروگرام کے اختتام پر پروگرام میں شریک تمام مہمانوں کو کھانا کھلا کر پروگرام کا اختتام کیا گیا. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندے سباش کوٹک بیورو چیف میرپور خاص کی رپورٹ کے مطابق پاک افواج کے نوجوانوں کی بہادری کو سراہتے ہوئے آج دیوانی پبلک ہائی اسکول مٹی کی انتظامیہ نے اسمبلی اوقات میں پروگرام منعقد کیا گیا جس میں اپنے وطن عزیز کی سلامتی شہداء پاک افواج کے لیے طالب علم اور اساتذہ نے مل کر دعا کی اور کہا کہ اللہ بزدل بھارت نے رات کے اندھیروں میں پاکستان پر حملہ کر کے معصوم لوگوں کو شہید کیا اور مساجد کو نشانہ بنایا. بھارت کے اس بزدلانہ اور ناروا سلوک کی مذمت کرتے ہیں اور افواج پاکستان کی بھرپور جوابی کارروائی پر انہیں خراج تحسین پیش کرتے ہیں. ہمارے وطن عزیز کے نوجوانوں نے انڈیا کی اس بزدلانہ سازش کو ناکام بنایا. طالب علم اور اساتذہ نے مل کر عہد کیا کہ وطن عزیز کی بقا اور سلامتی کے لیے ہم اپنی پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور انشاءاللہ عز و جل خون کی آخری قطرے تک افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے رہیں گے اور افواج پاکستان کے ساتھ مل کر دشمنوں کو منہ توڑ جواب دیں گے. اللہ پاک ہمارے وطن عزیز کو شاد و آباد رکھے اور ہمارے افواج پاکستان کو دشمن کی ہر للکار کا منہ توڑ جواب دینے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بیورو چیف عدد تاج قریشی کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر محمد علی بخاری نے کہا کہ ضلع انتظامیہ کی جانب سے پاک بھارت کشیدگی کے تناظر میں سیکیورٹی ریڈ الرٹ کر دی گئی ہے. اس سلسلہ میں ریسکیو سول ڈیفنس اور پولیس سمیت ضلعی محکموں کی جنگی صورتحال بارے فرضی مشقیں بھی جاری ہیں. انہوں نے کہا کہ تعلیمی اداروں کے طلباء کو ایمرجنسی صورتحال میں حفاظتی اقدامات بارے تربیتی سیشن کا بھی آغاز کر دیا گیا ہے. ان خیالات کا اظہار انہوں نے گزشتہ روز گورنمنٹ مسلم ہائی اسکول میں ضلعی محکموں کے ایمرجنسی سے نمٹنے کے لیے فرضی مشقوں کا معائنہ کرتے ہوئے کیا. ڈپٹی کمشنر محمد علی بخاری نے فرضی مشقوں کا معائنہ کیا اور بریفنگ لی. فرضی مشقوں میں طلباء اور شہریوں کو میڈیکل ٹریٹمنٹ اور بچاؤ کا عملی مظاہرہ کیا گیا. اس موقع پر ضلعی محکموں نے شہریوں اور طلباء کو محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کا بھی مظاہرہ کیا. ڈپٹی کمشنر محمد علی بخاری اور فورسز کے جوانوں نے پاکستان زندہ باد کے نعرے بھی لگائے. ڈپٹی کمشنر محمد علی بخاری نے کہا کہ بھارت نے پاکستانی قوم کو للکار کر تاریخ کی غلطی کی ہے اور خمیازہ بھگتنا یہ بزدل دشمن رات کے اندھیرے میں بچوں اور خواتین کو نشانہ بناتا ہے. ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ بھارتی جنگی جہازوں کو دھول چٹا کر ہماری افواج نے دوبارہ تاریخ رقم کی. ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ فرضی مشقوں کا مقصد کسی بھی ایمرجنسی کی صورتحال میں فوری رسپانس کرنا ہے. قبل ازیں فرضی مشقوں میں شریک طلباء، سول سوسائٹی اور فورسز نے بھی بھرپور ملی جوش کا مظاہرہ کیا. بیورو چیف عدد تاج قریشی کی رپورٹ کے مطابق شجاع آباد ایس پی صدر شمس الدین کے حکم نامہ اور ایس ڈی پی او ضیاء اللہ خان کی ہدایت پر تھانہ سٹی پولیس نے منشیات فروشوں کے گرد گھیرا تنگ کر دیا. تھانہ سٹی پولیس نے 3 منشیات فروش قابو کر لیے. تھانہ سٹی پولیس نے منشیات اور شراب فروش کو پابند سلاسل کر دیا. تھانہ سٹی پولیس نے 3 الگ الگ مقدمات درج کر کے ملزمان کو پابند سلاسل کر دیا. سکندرآباد کے رہائشی عرفان عرف بانگڑی ولد محمد رفیع کو قابو کر لیا. دوران تلاشی 140 گرام چرس برآمد کر کے پابند سلاسل کر دیا. مقدمہ درج کر کے قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا. تھانہ سٹی پولیس نے دوسری کارروائی کرتے ہوئے محلہ خواجگان کے رہائشی ارشاد احمد ولد خواجہ حسین احمد کو قابو کر لیا. دوران تلاشی 200 گرام چرس برآمد کر لی. تھانہ سٹی پولیس نے مقدمہ درج کر کے ملزم کو پابند سلاسل کر دیا. تھانہ سٹی پولیس نے تیسری کارروائی کرتے ہوئے حمزہ ٹاؤن کے رہائشی اجاز شاہ ولد غلام شبیر کو قابو کر لیا. تھانہ سٹی پولیس نے ملزم کے قبضہ سے 20 لیٹر شراب برآمد کر کے قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا. عوامی حلقوں، شہری سول سوسائٹی کے لوگوں کا ایس پی صدر شمس الدین، ڈی ایس پی ضیاء اللہ خان، ایس ڈی پی او تھانہ سٹی شیر محمد پاشا، محرر عباس حیدر کو بہترین سماعت دشمن عناصر کے خلاف بہترین کارکردگی کو سراہتے ہوئے خراج تحسین پیش کیا. بیورو چیف عدد تاج قریشی کی رپورٹ کے مطابق شجاع آباد محکمہ ریلوے کا راجہ رام اسٹیشن پر قبضہ مافیا کے خلاف آپریشن. قبضہ مافیا سے 2 کروڑ روپے سے زائد مالیتی زمین باگزار. قبضہ مافیا کے خلاف آپریشن جاری رہے گا. ڈی ایس پی ریلوے ملتان ڈویژنل ذوالفقار شیخ کی گفتگو. وفاقی وزیر ریلوے حنیف عبادسی کی قبضہ مافیا کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی کی سخت ہدایات پر عمل پیرا ہوتے ہوئے ڈی ایس پی ریلوے ملتان ڈویژن ذوالفقار شیخ کی سربراہی میں ریلوے انتظامیہ ملتان ڈویژن نے ریلوے اسٹیشن ظریف شہید راجہ رام پر ناجائز قابضین کے خلاف اینٹی انکروچمنٹ آپریشن کیا گیا. آپریشن میں رانا محمد صدیق ڈی ایس پی ریلوے، پولیس لودھنا کفایت اللہ ریلوے ملتان، محمد عامر
AIOW ریلوے ملتان ساجد حمید، AWI ریلوے شجاباد پولیس تھانہ راجارام اور نفری ریلوے پولیس اور ریلوے ملازمین نے حصہ لیا۔ دوران آپریشن 50 مرلے کمرشل ریلوے راضی مالیتی 2 کروڑ پہ واگزار کروا لی گئی۔ اس موقع پر DSP ریلوے ملتان ذوالفقار علی شیخ کا کہنا تھا کہ ملتان ڈویژن میں قبضہ مافیا 1 انچ ریلوے زمین واگزار کروائیں گے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔